बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान की सियासी तारीख के अहम तरीन मौका पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की छुट्टी की इतलात। जब पाकिस्तान में इलेक्शन शेड्यूल जारी हो रहा था तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमेरिका में थे, और जब पाकिस्तान में इलेक्शन शेड्यूल जारी हो चुका है तो अब ये नहीं पता कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस कहां हैं। आखिर पाकिस्तान में चल क्या रहा है। चीफ जस्टिस साहब की बीवी की एयरपोर्ट पर तलाशी का जिक्र भी क्यों चल रहा है, और अहम तरीन मौके के ऊपर पाकिस्तान का नया चीफ जस्टिस अब कौन होगा। क्या इमरान खान ने पाकिस्तान के माफिया के खिलाफ जंग जीत ली है। तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में रखने जा रहे हैं जनाब आपके सामने। पाकिस्तान के मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का ताल्लुक बलोचिस्तान के साथ है, और इस वक्त सूबा बलोचिस्तान के अंदर बेदारी की बड़ी लहर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान पाकिस्तान की 75 साल सियासी तारीख में ऐसे वाहिद सियासी रहनुमा और ऐसी वाहिद सियासी जमात शामिल हुए हैं कि जो कि बैक वक्त खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब के साथ साथ बलोचिस्तान के अंदर भी मकबूल हैं। लेटेस्ट सर्वे जो जंग ग्रुप ने छापा, नून लीग के फेवरेट मीडिया ग्रुप ने छापा, जो कि नून लीग की ईमा पर, इस्टेब्लिशमेंट की ईमा पर उनके पसंदीदा इदारे ने किया, वो सर्वे ये बता रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इस वक्त बलोचिस्तान में ना सिर्फ पीपल्स पार्टी, नून लीग, बल्कि तमाम तर कौम परस्त जो सियासी जमातें हैं उनसे आगे हैं। और इस वक्त इमरान खान की अकेले की मकबूलियत बलोचिस्तान में 45% तक जा पहुंची है। दीगर तमाम तर सियासी जमातें उनसे पीछे हैं। तमाम की तमाम मिलकर भी इलेक्शन लड़ें तो इमरान खान के बराबर की मकबूलियत उनके पास नहीं है। जो फुटेजेस हम आपको दिखाने जा रहे हैं, ऐसे माहौल के बावजूद कि जब डिप्टी कमिश्नर ने वर्कर कन्वेंशन को सबोटाज करने की पूरी कोशिश की, जब शुएब शाहीन साहब को कोयटा एयरपोर्ट के ऊपर निकलने से बाहर नहीं निकलने दिया गया, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान के साथ है, जिनको इस वक्त पाकिस्तान की आवाम ढूंढ रही है, जिनकी छुट्टी की इतलात हैं, जिनके मुतल्लिक नहीं पता कि इस अहम तरीन मौके पर वो कहाँ गायब हैं, जिनकी बीवी की तलाशी के हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर जिक्र है, और पाकिस्तान में पूछा जा रहा है कि अब नया चीफ जस्टिस कौन होगा। उनके सूबे के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के फैसले का पहला नतीजा कुछ यूं सामने आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर कन्वेंशन हो रहा था जिला पशीन के अंदर, और इनके लगाए गए रिटर्निंग ऑफिसर जो कि इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नतीजे में लगाए गए रिटर्निंग अफसर थे, जो डीसी हैं जिला पशीन के, उनके हुक्म पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्कर कन्वेंशन के लिए लगाया गया स्टेज उखाड़ दिया गया, कुर्सियां उठा ली गई। लेकिन वर्कर्स ने क्या किया, उन्होंने जमीन पर बैठकर ही कन्वेंशन शुरू कर दिया। ये मैं तफसीलात आपके सामने, फुटेज आपके सामने रखने जा रहा हूं, गौर से देखिए जरा। जी, जिला पशीन बलोचिस्तान, जाग उठा है पाकिस्तान, जाग उठा है बलोचिस्तान। जी, जी जी, आवाज़ से ज़्यादा इस वक्त ये फुटेज इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपके सामने रखी। और ये काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का सूबा बलोचिस्तान है, जहां से उनके दादा का और उनके वालिद साहब का ताल्लुक। एक तस्वीर भी मैं जनाब आपके सामने रखने जा रहा हूं, गौर से देखिए ज़रा ये तस्वीर भी। और ये अनरियल सीन्स है, ऐसे कभी नज़र नहीं आए बलोचिस्तान के अंदर। हद्दे निगाह तक, मैं करीब कर रहा हूं, हद्दे निगाह तक सर ही सर बलूचिस्तान बदल चुका और पाकिस्तान बदल चुका। और सवाल इस वक्त हो रहा है कि जनाब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की छुट्टी की इतलात क्यों है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब एक ऐसे मौके के ऊपर कि जब उनका सूबा बलूचिस्तान जाग उठा है, वो कहाँ हैं। बलूचिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सालार काकड़ का पश्चिम बलूचिस्तान में वर्कर कन्वेंशन के दौरान जो शदीद जो ज़बरदस्त और बेहतरीन एहतजाज हुआ, जो है वो जो उनका इस्तकबाल हुआ, वो भी जनाब आपके सामने रखने जा रहे हैं। देखिए जनाब।
जनाब किस किस को रोकेंगे आप जनाब? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर बड़े बड़े वर्कर कन्वेंशन, पाकिस्तान की अवाम, बलूचिस्तान की अवाम, खैबर पख्तूनख्वा की अवाम बाहर निकल आए, तो क्या मसला क्या है जनाब? इस वक्त क्यों कर रोका जा रहा है पंजाब की अवाम को बाहर निकलने से? क्यों कर यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वर्कर कन्वेंशन नहीं करने दिए जा रहे? तफसीलात में जाने से पहले आपके सामने हम रखना चाहेंगे जनाब एक नोटिफिकेशन जो कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश में है, उसकी कुछ तफसीलात आपके सामने रखते हैं, आपको बताते हैं जनाब, पढ़कर भी ये सुनाते हैं आपको नोटिफिकेशन। तो जनाब नोटिफिकेशन कुछ यूं है कि ये है जनाब 12 अक्टूबर 2023 का, इशुएंस ऑफ एयरपोर्ट एंट्री पासेस 2023। आई एम डायरेक्टेड टू रेफर टू सुप्रीम कोर्ट लेटर नंबर फलां फलां डेटेड 21 सितंबर 2023, यानी काजी फाइज ईसा साहब के अपना ओहदा संभालने के सिर्फ 4 दिन बाद, on the subject cited above, and to say that Secretary Aviation has been pleased to exempt spouses of serving judges and Chief Justice of Supreme Court of Pakistan from body search at all airports। जी हाँ, तलाशी नहीं ली जा सकती चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अहलिया की और सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान की ओहदा संभालते ही काजी फाइज ईसा साहब का सिर्फ 4 दिन के अंदर पहला इनकलाबी कदम चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जज साहबान की बीवियों के लिए एयरपोर्ट पर खसूसी रियायत। इतना हक तो बनता है काजी साहब, आपने रियासत के लिए, रियासत इन्वर्टेड कामास के अंदर, काजी साहब इतना हक तो बनता है आपका, आपने रियासत पाकिस्तान के लिए जो खिदमात सर अंजाम दी, उसके अवज़ रियासत पाकिस्तान के लिए काजी फाइज ईसा साहब की जो खिदमात हैं वो हामिद मीर साहब के ट्वीट के अंदर भी ज़ाहिर होती हैं, और अगर किसी जगह पेश होने का मौका मिला तो यकीनी तौर पर वो ट्वीट भी, वजाहत मसूद साहब का वो कालम भी, हामिद मीर साहब का जिक्र भी आसिफ जरदारी साहब के मुतल्लिक, और ये कहना भी कि किस तरह से जो है वो गड़ी खुदा बख्श के जलसे के मौका पर, बेनज़ीर की बरसी के मौका पर आसिफ जरदारी साहब ने वहाँ पर ये बताया था हामिद मीर साहब को, दीगर दूसरे सहाफ़ियों साहब को, कि उन्हें जनाब कहा गया था DGISI की जानिब से कि जनाब अशफाक परवेज़ कियानी साहब के दौर में, जी हाँ बिल्कुल, DGISI शुजा पाशा साहब थे, उनकी जानिब से उनकी जानिब से बताया गया आसिफ जरदारी साहब को कि आपके दौरे हुकूमत के अंदर यूसुफ गिलानी साहब के साथ जो कुछ हुआ, मेमो के अंदर जिस तरह से उनकी हुकूमत भी फिर बाद में गिराई गई, मेमो केस भी आया, उस तमाम तर मामले के हवाले से उनके ऊपर जो है वो दबाव था, किस तरफ से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनके ऊपर दबाव था, और कियानी साहब वही बात चाहते थे जनाब शुजा पाशा साहब, वही बात नवाज शरीफ साहब चाहते थे, वही बात चीफ जस्टिस साहब चाहते थे। क्या चाहते थे? जो कि फैसला दिया काजी फैज ईसा साहब ने उस केस के अंदर, और उस वक्त उनके क्या रिमार्क्स आए वो भी सारे सामने हैं। और मेमो केस के अंदर जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ एक बुन्नत बुनी गई, काला कोट पहनकर नवाज शरीफ पहुंचे, जो फैसला वो चाहते थे यूसुफ गिलानी और पीपल्स पार्टी के खिलाफ, वो फैसला मेमो कमीशन के सरबराह काजी फैज ईसा साहब ने दिया भी, और जरदारी साहब को फिर पता भी चल गया, शुजा पाशा साहब DGISI ने बताया कि ये ख्वाहिश थी कियानी साहब की। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो ख्वाहिश कियानी साहब की थी, जो ख्वाहिश शुजा पाशा साहब की थी, जो ख्वाहिश नवाज शरीफ की थी, जो ख्वाहिश इफ्तिखार चौधरी साहब की थी, उस ख्वाहिश के ऐन मुताबिक फैसला क्यों कर और कैसे आया मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब का, जब वो मेमो कमीशन के सरबराह थे? तो एक बड़ी खिदमत रियासत पाकिस्तान की, जिसकी यकीनी तौर पर तारीफ की जानी चाहिए। और उसके बाद फिर क्या होता है कि जनाब एक इमेज बनाने की कोशिश की जाती है कि बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट है काजी फैज ईसा साहब, और फिर क्या होता है, हदैबिया पेपर केस जो है वो बंद होता है, दीगर मामलात होते हैं, इमरान खान के दौरे हुकूमत में रिमार्क्स इमरान खान के खिलाफ आते हैं, और कुछ फैसले इस किस्म के देने जो है वो दिए जाते हैं। और उसके बाद फिर क्या होता है, एक पूरी तारीख है, काजी फैज ईसा साहब के अपने और उनकी अहलिया के एहसासों के हवाले से जिक्र आता है, तो बजाय ये कि खुलकर उनका जवाब दिया जाए पाकिस्तानी अवाम के सामने, टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुपा जाता है। और उसके बाद फिर जज जो खिलाफ होते हैं अचानक उनकी हमायत में हो जाते हैं। और आज उनकी हमायत में जिन 6 जजों ने फैसला दिया था, उनमें से 3 जज तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हैं, 3 जज जो रिटायर हो चुके हैं, वो तमाम के तमाम बहुत अच्छी जगह के ऊपर अकोमोडेट हो चुके हैं। इस प्लेटफॉर्म पर हम पहले भी बता चुके हैं। तो काजी साहब की जो खिदमात हैं रियासत पाकिस्तान के लिए वो बड़ी अहम है, और क्यों ना अगर काजी साहब की खिदमात हों
اور پھر کیوں نہ ان کو اور ان کی بیوی کو اتنا پروٹوکول ملے۔ قاضی صاحب ویسے ماضی میں اتنے اس قسم کے پروٹوکول کے قطعاً قائل نہیں رہے، اس پروٹوکول کے خلاف وہ بات کرتے رہے ہیں، لیکن جب پھر آپ چیف جسٹس بنتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر اس طرح کا پروٹوکول ملتا ہے۔ لیکن سوال پوچھ رہے ہیں لوگ سوشل میڈیا کے اوپر کہ اس بات کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ جج صاحبان کی بیویوں کی تلاشی نہیں ہوگی یا ان کو دیکھا نہیں جائے گا کہ وہ کیا لے کے آ رہی ہیں یا کیا لے کے جا رہی ہیں۔ ہم یہ بات نہیں کرتے، سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات ہو رہی ہے کہ کیا وجہ ہے، کیونکہ پہلے بھی قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی اہلیہ کے کچھ اثاثے لندن کے اندر نکلے تھے، اور اب پھر اس موقع کے اوپر کہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے متعلق پوچھا جا رہا ہے، ان کی چھٹی کی اطلاعات ہیں، اس موقع پر یہ نوٹیفیکیشن کیسے وائرل ہو جاتا ہے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بیوی کی تلاشی کے حوالے سے کیوں ذکر ہے۔ پہلے وہ آپ کے سامنے وہ خبر بھی رکھ دیتے ہیں کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اچانک چھٹی پر چلے گئے ہیں۔ اچانک اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی عوام کو تو اچانک ہی پتہ چلا، کیونکہ اس سے پہلے وہ ایک طنز کر چکے ہیں اعجاز الاحسن صاحب سے کہ قوم جو ہے وہ ان کے پیسوں سے ہمیں 6 دن کام کرنے کی تنخواہ ملتی ہے، 4.5 دن کام کرنے کی نہیں ملتی۔ تو جمعہ کے روز آپ چلے گئے تھے لاہور، تو اس کی تفصیلات ہمیں نہیں پتہ کہ اعجاز الاحسن صاحب کس سے چھٹی لے کر گئے تھے، اور اب اس کی تفصیلات بھی ہمیں نہیں پتہ کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس سے چھٹی لے کر گئے تھے۔ یہ تو یقینی طور پر رجسٹرار سپریم کورٹ بتا سکتے ہیں، لیکن سوال تو بہرحال پیدا ہوتا ہے کہ اس اہم ترین موقع کے اوپر کہ کل قاضی صاحب نے بھی اپنے ریمارکس میں کہا کہ اب کیا میں چھٹی کے اوپر جا سکتا ہوں۔ کل جب ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی جس کو پاکستانی عوام نے مکمل طور پر مسترد کر دیا، کیونکہ پاکستانی عوام نہ ہی نواز شریف ہے اور نہ ہی حامد میر، تاثر یہ بن رہا تھا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ ڈیلے چاہتی ہے الیکشن کے اندر، جمہوریت ڈیریل کرنا چاہتی ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئین اور جمہوریت کو بچا رہے ہیں۔ تاثر تو اسی قسم کا آیا، لیکن یہ فیصلہ تو اب تاریخ کرے گی، آپ بھی فیصلہ کریں گے کمنٹ کی صورت کہ کیا واقعی قاضی صاحب نے آئین قانون اور جمہوریت بچایا، یا پاکستان تحریک انصاف گزشتہ 2 برسوں سے یہ کام کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور اس کے بدلے ظلم و ستم کا بھی شکار ہے، اور قاضی صاحب کی ناک کے نیچے انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال خبر یہ آئی کہ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے بطور قائم چیف جسٹس اپنا حلف اٹھا لیا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بیرون ملک جب تک رہیں گے یہ بطور قائم مقام چیف جسٹس کام کریں گے، کیونکہ وہ بیرون ملک چلے گئے ہیں، نہیں پتا بیرون ملک لکھا ہوا ہے کہاں گئے ہیں۔ آرمی چیف صاحب بھی امریکہ کے اندر اہم ترین موقع کے اوپر، اور اب ایک اور اہم ترین موقع کے اوپر جو چیف جسٹس صاحب ہے وہ بھی پاکستان کے اندر نہیں ہوں گے۔ جب الیکشن شیڈول چل نکلے گا، معاملات جائیں گے ٹریبونلز کے اندر اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیوں میں تیزی ہے، تو آرمی چیف صاحب بھی باہر ہیں اور چیف جسٹس صاحب بھی چلے گئے، تو جناب سینئر جج جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق سے عہدے کا انہوں نے حلف لیا، اور اس دوران اٹارنی جنرل تھے، ریٹائر ججز تھے، سینئر وکلا تھے، ججز کے اہل خانہ تھے، اور بار نمائندگان بھی تھے، اور قاضی صاحب کا نہیں پتا، اتنا پتا ہے کہ وہ بیرون ملک چلے گئے ہیں۔ اور پھر اسی دوران اچانک سوشل میڈیا کے اوپر یہ جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن رکھا یہ بھی وائرل ہو جاتا ہے، اور لوگ اس کے متعلق جو ہے وہ سوالات پوچھنے لگتے ہیں کہ جناب آخر کار معاملہ کیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ فیصلہ کرنے کے بعد کہ الیکشن شیڈول آ جائے راتوں رات، اس کے بعد اچانک جو ہے وہ کہاں چلے گئے عوام؟ یہ بات کیا وہ سردیوں کی چھٹیاں چل رہی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، جو کہ ایک انگریزوں کے دور کی روایت جو ہے وہ چلی آ رہی ہے، تو کیا اس روایت کو ہی قائم کرتے ہوئے، روایت کے اوپر عمل کرتے ہوئے جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس موقع پر ملک سے جو ہے وہ چلے گئے ہیں چھٹیاں گزارنے کے لیے؟ یقیناً وہ تھک گئے ہوں گے خاصا کام کر کے چیف جسٹس بننے کے بعد، خاصے پرانے کیسز بھی انہوں نے اٹھائے اور مسلسل جو ہے وہ انہوں نے کام کیا، اور لیکن ان کی نظر جو تازہ ترین کیسز ہیں ان کی مصروفیت کے باعث ان کی نظر جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، جو اس وقت پاکستان کے اندر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، قاضی صاحب اتنے زیادہ مصروف تھے کہ ان کے اوپر وہ توجہ نہیں دے سکے۔ وہ ماضی کے معاملات دیکھتے رہے جناب، کبھی 2013 کے 14 کے دھرنے کا ذکر ہوا، تو کبھی 2017-18 کے دھرنے کا ذکر ہوا، اور پھر فیض صاحب کی باتیں ہوتی رہیں، باجوہ صاحب کی باتیں ہوتی رہیں، ندیم انجم صاحب کی اور موجودہ آرمی چیف صاحب کی اور پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی کوئی بات نہیں ہوئی، اور ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا اس کی بات ہوتی رہی، اور اب پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری ہیں اس کی کسی قسم کی کوئی بات ان کے کسی کیس کے اندر نہیں ہوئی، بلکہ ایک موقع پر تو سردار طارق صاحب جو ان کے ابھی بنے ہیں قائم مقام، انہوں نے تو یہ فرمایا کیس کے دوران کہ پتہ نہیں انسانی حقوق جو ہے وہ پاکستان کو کہاں لے جائیں گے، جب یہ بات کی گئی کہ جناب انسانی حقوق کی پرواہ کرنی چاہیے۔ تو سوال پاکستانی عوام کے دلوں میں کہ جناب قاضی صاحب اتنے مصروف تھے، یقیناً تھک گئے ہوں گے، اس لیے وہ چھٹی کے اوپر چلے گئے ہیں، تو چھٹی ان کی کب ختم ہوگی؟
چھٹی کب ختم کر کے وہ پاکستان آئیں گے تاکہ ان کی نظر اس الیکشن کے دوران ان معاملات کے اوپر بھی پڑے، کیونکہ الیکشن شیڈول اب چل نکلے گا آگے کی طرف، اور پاکستان تحریک انصاف کاغذات جمع کرائے گی، اور جو کچھ اس وقت ملک کے اندر ہو رہا ہے نظر یہ آ رہا ہے پھر آگے بھی اگر یہ چلتا رہا تو پاکستان تحریک انصاف کو تو کسی قسم کی کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ تو قاضی صاحب جب اپنی چھٹیاں گزار چکے ماشاءاللہ، جب تھکن ان کی اس سے جو انہوں نے زبردست یہ کام کیا مڈ ستمبر سے لے کے ایک دو دن پہلے تک مسلسل وہ مصروف رہے، جس کی وجہ سے ان کی نظر، ہمیں اس بات کا اندازہ ہے، ہم کوئی تنقید نہیں کر رہے، ان کی نظر نہیں پڑ سکی جو اس وقت پاکستان کے اندر اس وقت جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری ہیں، لیکن امید کی جاتی ہے جب وہ اچھے خوشگوار ذہن سے چھٹیاں اپنی گزار کر واپس آئیں گے تو یقینی طور پر ان کی نظر ان خلاف ورزیوں پر بھی پڑے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔